अगर आप भी पाकिस्तान में रह के पेपाल का अकाउंट बना रहे हो और आपका अकाउंट नहीं बन रहा मेरे भाई, तो इस वीडियो को पूरा देख लो। आपका अकाउंट पाकिस्तान में रह के बन जाएगा। ना ही आपको किसी तरह की इंडिया की सिम की ज़रूरत है, ना ही किसी अदर कंट्री की सिम की ज़रूरत है। यहाँ पे पाकिस्तानी आपकी अपनी सिम जैज़, वारिद, जोंग, टेलीनॉर, यूफोन, कोई भी यार आपकी सिम है ना, इसके ऊपर भी आपका यहाँ पे पेपाल का अकाउंट बन जाएगा। अब पेपाल का अगर अकाउंट बना लेते हो, उससे पैसे विड्रॉ कैसे करवाने हैं पाकिस्तान में रह के, ये इशू भी आपका भाई सोल्व करवा देता है। देखो मेरे भाई, पाकिस्तान में रहते हो, पेपाल का अकाउंट बना लेना है, इसके साथ आपने पेयोनियर का अकाउंट बना लेना है। पेपाल से पैसे सेंड करने हैं पेयोनियर पे, पेयोनियर से आगे जैज़ कैश के अंदर पैसे सेंड कर देना है, तो आपके पैसे आपको मिल जाएंगे। इस तरह से पाकिस्तान में रह के आप पेपाल की पेमेंट को रिसीव कर सकते हो। ठीक है, पेपाल के थ्रू पाकिस्तान में रह के पेमेंट रिसीव कर सकते हो, जैज़ कैश में आपकी सारी पेमेंट आ जाएगी। ओके हो गया मेरे भाई, आपको इतना समझ आ गया। अब बात कर लेते हैं कि पाकिस्तान में रह के आपने पेपाल का अकाउंट कैसे बनाना है। वीडियो को शुरू करते हैं, चलते कंप्यूटर की स्क्रीन पर। लेकिन उससे पहले एक बात कहूँगा जो अपनी हर वीडियो में कहता हूँ, चैनल पे पहली दफ़ा आए हो तो मेरे भाई चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में वाले बेल आइकन को प्रेस कर दो। सब्सक्राइब के बटन को तोड़ो फोड़ो, चाहे आग लगा दो, मुझे नहीं पता, लेकिन चैनल सब्सक्राइब हो जाना चाहिए। क्योंकि आज की ये जो वीडियो है, इम्पॉसिबल वीडियो आपके भाई ने आपके लिए पॉसिबल किया है। ये पूरे का पूरा काम जो है आपके भाई ने तकरीबन 3 से 4 दिन लगा के समझा है, देखा है, खुद किया है ट्राई। उसके बाद यार आपको बता रहा हूँ, पहले मेरा अकाउंट बना हुआ था, लेकिन फिर भी आपके लिए आपके भाई ने इतनी ट्राई किया, तो यार एक सब्सक्राइब तो बनता है। वीडियो को भी लाइक कर देना, लाइक करने के भी कोई पैसे नहीं, बिल्कुल फ्री है। वीडियो को लाजमी लाइक कर देना। तो चलो यार वीडियो की तरफ बढ़ते हैं, देखते हैं कैसे पाकिस्तान में रह के पेपाल का अकाउंट बना सकते हो। तो पेपाल का अकाउंट पाकिस्तान में बनाने के लिए आप लोगों ने क्या काम करना है, आपने आ जाना गूगल पे। गूगल पे आने के बाद आपने यहाँ पे क्या टाइप करना है, यहाँ लिखना आपने पेपाल मलेशिया। सही है, आपने मलेशिया टाइप करना, पेपाल पाकिस्तान नहीं टाइप करना। पाकिस्तान में पेपाल नहीं है, लेकिन अभी आपका अकाउंट या पेपाल का पाकिस्तान का बनेगा, आपका मोबाइल नंबर भी पाकिस्तान का लगेगा। वीडियो पूरी देखो। देखो यहाँ पे आ गया पेपाल मलेशिया का। यहाँ पे आपने यहाँ आके क्लिक कर दिया फर्स्ट साइट के ऊपर। यहाँ साइन अप नाउ का ऑप्शन आपको मिल गया। देखो यहाँ साइन अप के अंदर आपने क्लिक कर दिया। अब मैं आपको बता दूँ पेपाल मलेशिया हमने क्यों यहाँ पे ऐड किया। मलेशिया कंट्री आती है एशिया के अंदर और पाकिस्तान भी आता है एशिया के अंदर, तो आपने टेंशन नहीं लेनी। यहाँ पे बिजनेस अकाउंट, यहाँ बिजनेस अकाउंट पे आके क्लिक किया, देन आपने नेक्स्ट के बटन पे प्रेस कर दिया। अब यहाँ आने के बाद मैं टाइम आपको नहीं वेस्ट करने वाला, जल्दी से आपको बताऊंगा कैसे अकाउंट बनेगा। ड्रॉप डाउन बटन पे प्रेस किया और यहाँ देखो ऑन मार्केट प्लेस, ठीक है, और फ्रीलांसर प्लेटफॉर्म्स, यहाँ पे आपने प्रेस कर दिया। देन आपने नीचे वाले ड्रॉप डाउन बटन पे प्रेस किया, कोई भी एक यहाँ पे वैल्यू आपने लगा दी, ठीक है, कितने आप मंथली अर्न करते हो, तो यहाँ पे आके आपने नेक्स्ट के बटन पे प्रेस कर दिया। कोई भी एक लगा दो, कोई इशू वाली बात नहीं है। अभी तक ये मलेशिया का बन रहा है, अभी मैं आपको इसको पाकिस्तान का बना के भी दिखाता हूँ, आपने टेंशन नहीं लेनी। यहाँ पे आके आपने अपनी ईमेल आईडी लगानी है, ठीक है, कोई भी ईमेल आईडी जो आप यहाँ पे लगाना चाहते हो। यहाँ ईमेल लगाने के बाद कंटिन्यू के बटन पे प्रेस कर दिया, जिस ईमेल पे आप बनाना चाहते हो। अब आपने यहाँ पे पासवर्ड लगाना, वो पासवर्ड लगाना जो आप इसका रखना चाहते हो, सिक्योर पासवर्ड, ठीक है। फर्स्ट लेटर आपने इसका कैपिटल रखना है, उसके बाद अगले लेटर छोटे हो चाहे, उसके बाद नंबर को भी ऐड करना, तभी आपका पासवर्ड यहाँ पे स्ट्रॉन्ग होगा, ठीक है। देखो यहाँ पे आपके भाई ने रख लिया इसका पासवर्ड। पासवर्ड रखने के बाद आपने कंटिन्यू के बटन पे प्रेस कर दिया। अब यहाँ पे देखो टेल अस अबाउट योर बिजनेस, अपने बिजनेस के अबाउट आपने इनको बताना है। अभी आपका भाई बताता है, यहाँ पे कोई भी एक आप रख लो। यहाँ पे मैं रख देता हूँ, तो मैं यहाँ पे रख देता हूँ इसका नाम शहजाद सिद्ध, ठीक हो गया। यहाँ बिजनेस डिटेल आपने देनी है, लीगल बिजनेस नेम कोई भी एक दे दो आप। यहाँ पे मैं यही दे देता हूँ शहजाद सिद्ध, ठीक है, कोई भी आप दे दो, कोई इशू वाली बात नहीं है। यहाँ आके अब देखो आपने अपनी पाकिस्तानी कंट्री का नंबर ऐड करना, वो कैसे करना है। देखो ड्रॉप डाउन बटन है, यहाँ पे क्लिक किया और यहाँ आके पी टाइप कर देना। देखो पी टाइप करोगे, यहाँ पाकिस्तान आ गया। अब यहाँ पे टाइप करोगे तो पाकिस्तान यहाँ पे आपके सामने आ गया, इसका प्लस कंट्री कोड आ गया +92। यहाँ पे इस तरह का ये कंट्री आपकी पाकिस्तानी आ रही है। देख लो यहाँ पे अगर मैं कर्सर को लाता हूँ, पाकिस्तान आ रहा है। यहाँ पे जो इसका फ्लैग है कोई और है, कोई इशू वाली बात नहीं। यहाँ पे आपने पाकिस्तानी अपना नंबर दे देना, जो आपका पाकिस्तानी मोबाइल नंबर है वो आपने यहाँ पे दे देना, ठीक है। मैं यहाँ पे पूरा तो आपको शो नहीं करवा रहा, लेकिन इतना आपको शो करवा रहा हूँ कि आपको पता चल जाए हाँ भाई ये नंबर पाकिस्तान का ही है, ठीक होगा। उसके बाद आप लोगों ने क्या काम करना मेरे भाई, यहाँ पे आपने थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन किया, नंबर देने के बाद यहाँ पे एड्रेस लाइन 1, ठीक है, यहाँ पे अपना एड्रेस लिख दिया। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ गुजरावाला
اور یہاں پہ یہ سٹی نیم میں نے لکھ دیا، اور یہاں پہ دیکھو ڈسٹرکٹ یہاں پہ آپ نے اپنی لکھ دی کوئی بھی ایک، گجرانوالہ ہی ڈسٹرکٹ ہے میری، اور یہاں پوسٹل کوڈ آپ نے ایڈ کر دیا، یہاں آپ نے اپنی سٹی لگا دیا آ کے، اور یہاں سٹیٹ دیکھو میرے بھائی آپ کی کون سی آئے گی، یہاں پہ آپ کی سٹیٹ ملیشیا کی ہی آئے گی کیونکہ کنٹری ملیشیا ایڈ ہوئی تھی، تو آپ نے اس کی ٹینشن نہیں لینی، اسکرول ڈاؤن کر کے ان دونوں کو چیک مارک کر کے ایگری اینڈ کنٹینیو کے بٹن پہ پریس کر دینا آپ نے، ٹھیک ہو گیا۔ اتنی ڈیٹیل دینے کے بعد آپ نے یہاں ٹائپ کیا، بزنس ٹائپ آ گئی، یہاں پہ آ کے انڈیویجول آپ نے لگا دیا، اور اس کے بعد دیکھو میرے بھائی پروڈکٹ اور سروس ٹائپ یہاں پہ آپ نے لکھ دی، یہاں پہ آپ نے لکھ دیا فری، یہاں پہ آپ نے اپنی پروڈکٹ لگا دی جو آپ سیل کرنا چاہتے ہو چیز، ٹھیک ہے۔ میں نے یہاں پہ ڈیجیٹل گوڈ سے لگا دیا، ویب سائٹ دینی ہے دے دو، نہیں دینی نہ دو، یہ آپشنل ہے، کوئی ایشو والی بات نہیں، کنٹینیو کے بٹن پہ پریس کر دو۔ یہاں پہ آ کے اپنی ڈیٹ آف منتھ دے دی، کوئی بھی ایک ڈیٹ آف منتھ آپ اپنی یہاں پہ دے دو، اور یہاں دیکھو آ کے اپنی کنٹری نیشنلٹی یہاں پہ آ کے پاکستان کر دو، دیکھو یہاں آ کے پاکستان کیا تو یہاں نیشنلٹی پاکستان آ گئی، اپنے CNIC کا نمبر یہاں پہ دے دو، یہاں CNIC نمبر دینے کے بعد دیکھو سکرول ڈاؤن کرو، یہاں پہ آگے سیم ایز بزنس ایڈریس کر دو، اور یہاں پہ سبمٹ کے بٹن پہ پریس کر دو۔ دیکھو یار اتنا کرنے کے بعد آپ کے سامنے یہاں پہ آپ کا پے پال اکاؤنٹ بن چکا ہے، ٹھیک ہو گیا، یہاں پے پال اکاؤنٹ بن گیا۔ اب آپ نے کیا کام کرنا ہے وہ بھی میں آپ کو بتا دوں، یہاں پہ دیکھو سمری پہ آپ نے آ جانا، دیکھو یہاں پہ آپ کا پے پال بیلنس بھی آ گیا، یہاں پہ 0 آپ کا بیلنس ہے، یہاں پہ آپ کا اکاؤنٹ بن گیا۔ اب آپ نے ایک کام کرنا وہ کیا ہے، آپ نے دیکھو کنفرم ای میل ایڈریس کرنا، وہ کیسے ہوگا، آپ نے چلے جانا اپنے ای میل کے اوپر، ٹھیک ہے، یہاں پہ جی میل کو اوپن کر لینا، جی میل جیسے ہی اوپن کرو گے میرے بھائی یہاں پہ آپ کو پے پال کے میسیجز آ چکے ہیں۔ سب سے پہلے یہاں پہ آ کے کمپلیٹ انفارمیشن ناؤ کے بٹن پہ پریس کر دیا، اور یہاں پہ گو ٹو اکاؤنٹ اوور ویو کے بٹن پہ پریس کر دیا، آپ کا یہ پروسیس پورا ہو گیا، ٹھیک ہو گیا میرے بھائی، یہ آپ کا سمری پے پال یہاں پہ آ کے پورا ہو گیا، یہ اتنا پروسیس آپ کا ہو گیا۔ اب آپ آگے یہاں پہ دوبارہ سے ای میل کے اندر یہاں آ کے دوسری والی ای میل کو اوپن کیا، یہاں کنفرم مائی ای میل ہے تو یہاں پہ اسے کنفرم کر دیا۔ اب یہاں پہ اسے کنفرم کیسے کرو گے، یہاں پہ آ کے اپنا پاسورڈ لگاؤ گے تبھی یہ کنفرم ہوگا۔ پاسورڈ لگانے کے بعد یہاں پہ کنفرم ای میل ایڈریس کے بٹن پہ پریس کرو، آپ کا ای میل یہاں پہ کنفرم ہو جائے گا۔ دیکھو میرے بھائی آپ کا ای میل یہاں پہ کنفرم ہو گیا، آپ سمری پہ اگین آ جاؤ، دیکھو یار آپ کا یہاں پہ ای میل وغیرہ بن چکا ہے۔ اب آپ نے کیا کام کرنا ہے میرے بھائی، یہاں پہ آپ نے آ جانا ہے بیلنس کے اندر، بیلنس میں آ کے آپ نے کیا کام کرنا ہے، سینڈ اور ریکویسٹ پیمنٹ پہ آ جانا ہے، یہاں مور کا بٹن ہے، یہاں پہ دیکھو اگر آپ نے کسی کو پیسے سینڈ کرنے ہیں یہاں پہ ای میل اس کی لگا کے پیسے سینڈ کر دینا ہے، اگر کسی نے آپ کو سینڈ کرنا ہے وہ بھی اسی طرح ای میل نیم اور نمبر لگا کے آپ کو پیسے سینڈ کر سکتا ہے۔ اب یہاں پہ مور کے بٹن پہ آ جاؤ، ایک اور طریقہ ہوتا ہے پیسے سینڈ کرنے کا یا پھر پیسے منگوانے کا، مور پہ آؤ، کریٹ یور پے پال ڈاٹ می پروفائل، یہاں پہ یہ پروفائل آپ نے بنانی ہے، کریٹ یور پروفائل پہ پریس کر دو، یہاں پہ آنے کے بعد کریٹ پے پال ڈاٹ می پروفائل کے بٹن پہ پریس کرو، یہاں کوئی فوٹو لگانی ہے لگا لو، ابھی نہیں لگانی تو ناٹ ناؤ کر دو، یہاں پہ آپ نے اپنا یوزر نیم رکھنا ہے، میں یہاں پہ اپنا یوزر نیم رکھ دیتا ہوں، دیکھو میں نے یہ یوزر نیم رکھا ہے، یہ کہہ رہے کہ ویلڈ نہیں ہے، یہاں پہ شہزاد صد 618 رکھ دیتا ہوں، تو یہ یوزر نیم ویلڈ ہے، دیکھو اتنا رکھ کے میں نے نیکسٹ کے بٹن پہ پریس کیا، اور یہاں آ کے اسے ایگری کیا، ایگری اینڈ کریٹ کے بٹن پہ پریس کر دیا، یہاں پہ ڈن کے بٹن پہ پریس کیا، تو دیکھو میرے بھائی آپ کا بھائی کا یہاں پہ پے پال کا اکاؤنٹ بن چکا ہے، پاکستان میں رہ کے پے پال کا اکاؤنٹ آپ کے بھائی کا بن چکا ہے، یہاں پہ ای میل سے ویریفائی بھی آپ کے بھائی نے کر لیا، پاکستانی موبائل نمبر بھی اس پہ دے دیا، اگر آپ دیکھنا چاہتے ہو کیا یہاں پہ پاکستانی موبائل نمبر ہے کہ نہیں تو یہاں دیکھو یار سیٹنگ پہ پریس کرو، یور پروفائل پہ پریس کرو تو آپ کی پروفائل یہاں پہ آ گئی ہے، ٹھیک ہے، آپ کی پروفائل آ گئی ہو، یہاں پہ دیکھ لو میرے بھائی آپ کا پاکستانی نمبر ہے، یہاں پہ سینڈ اینڈ ریسیو موبائل پیمنٹس بھی آپ کر سکتے ہو، ٹھیک ہو گیا، آپ کا پاکستانی نمبر یہاں پہ ایڈ ہے، تو اس طرح سے آپ پاکستان میں رہ کے پے پال کا اکاؤنٹ بنا سکتے ہو۔ آئی ہوپ آپ نے اس ویڈیو کو انجوائے کیا ہوگا، ویڈیو اچھی لگی ویڈیو کو لائک کر دو، کوئی کویسچن ہے نیچے کمنٹس کر دو، اس طرح کی ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کر دو، اور یار سب سے امپورٹنٹ بات یہاں پہ آپ کو بتا دوں، کوئی بات کرنی ہے کچھ پوچھنا ہے پرسنلی اپنے اس بھائی سے تو یہاں پہ انسٹاگرام کا یوزر نیم آ رہا ہے، جاؤ ابھی کبھی انسٹاگرام پہ فالو کرو اور میسج کرو، آپ کا بھائی رپلائی کرنے کی ٹرائی کرے گا۔